بزرگان قوم، خواهران، مادران، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برای امروزنا کسکلان مجلس ما علامه صاحب را مبارکباد پیش کنم که اونایی که زبردست انتظام مونه و موقع میده مردم را که او اظهار خیال خو کنه پیش قوم. امو یک موقع که است که گپ میزنی برای خلایق و نمو یک موقع بخشی تمام قوم است دیگه نه. امی تر کی بار بار مگن کی ٹائم بسیار کم است موگا بیروکریٹ یا مو سرکاری افسر نه مو اندازی گفتگویت مو ازو اندازی سیاسی ولانی است که گناه دیر زده آسمان را تا میرا او آسمان را او تا میرا او زمین را آسمان گمرا. مو یک گپ میزنی ساده گپ میزنی آهسته گپ میزنی امو در گپ میزنی که مردما گپ از مور بفهمه و در دماغ و گپای از مور بشناسه. اونا که بسیار زور تقریرامونه از بعد لطایبو عموما اونا بس علمو قصصتا ازو بعد پریکٹیکل دنیا بس نیستن. بہرحال شما بسیار یک جوشیلا تقریر از جناب میجر اسد صاحب شنیدین ها. اونا بسیار تفصیل ذکری کارکردگی ازارا قوم رکت نه. ما درمی جمع غفیر کنال بسیار خوب موقع یک تاریخی گب ما باید بگم نه. امی پاکستان کی تیار موشد نه. اینجی بلوچستان دو حصہ بود. یک بلوچستان स्टेट यूनियन بود दमेल उकलात खारान मखरान वगैरह بود یک ब्रिटिश बलूचिस्तान بود. वो आके चीज़ा بود कि बलूचिस्तान दमने पाकिस्तान चितौर शामिल शुना. वो हक दमने ब्रिटिश बलूचिस्तान की بود. वो ये بود कि मेंबराई मुस्बिल कमेटी कोयटा या वो शाही दरगाह मेंबरा इगना वोट मिलन कि मो दफान किताबान शमू नशनीदेन व इनाल बिश्नविन कि हाजरा कौम बराई पाकिस्तान वोट ददा. दिगो ख्वाजा आसिफ साहब कि मुगा हाजरा मुहाजिरा ख्वाजा आसिफ साहब वोट से दे बख्शे पाकिस्तान हो भाई तो उसको जाम दे कि मुगी हाजरा मुहाजिरा हाँ या गादम की वोट बख्शे पाकिस्तान दादा तूर मुगी मुहाजिरा कमाल मुनियारी नालिटी ये जी वज़रा इल्मोने में नमना है ना. दुयम बख्शे ख्वाजा आसिफ साहब अभी लफ्ज़ अस्ता कि अदबराए खुदा हालात रतोह कनो हालात दमेरे अफगानिस्तान शर गिरफ्तार और मौजूदा वक्त ताबाल निगराना तो अदबराए खुदा तो अमी मुहाजिरारा कि अजिंज बुरमनी शमोज ताबिली जालिमा मिदिन अमी इंसाफ अस्ता अमी इंसानी हमदर्दी अस्ता बिल्कुल नहीं अस्ता. देखो वो अमीर रिक्वेस्ट बनी कि अमी मुहाजिरा इस मौके अस्ता अदबराए खुदा बले जिना अमी जुल्म न किन शिद्दत जालिमा न दिन आमीन जी क्या अस्ता अमी तर की तमाम तहकीका करन कि हज़ारा कौम बसियार सिंसियर लाइल पाकिस्तान व कुर्बानियाँ देदा तफरीन नकल तमाम शमोकलिन दिगा बस یک قبیلی ما همین موقعی چون که بسیار مردم ششتره یعنی مو افسراتی هسته اینالی ما که متبخشی ازاره چون کار کردم ما ووش نگرفته بودم
माँ कौमी जज्बे मोगत के माँ कार करूँ या माँ मकसद न दश्तुम कि मर वोट बिगरीन चल कि माँ वोट दकार दश्तुम न दिगा शुमो मेहरबानी कदा अमु वक्त की वोट फुरमिदिन अमुर बिस्यार सोच के समझ के अमुर बिदिन न मेरा 15 साल अजमू में बरा इजमू मंद 15 साल इजमू बिल्कुल ज़ाया शुद बेच चीज़ ज़रूरी ज़मीन नमाज दे तरक्की नमाज ना मुकाबला गलत मुशना ना मसलन माँ कार मनुम माँ अस्पताल त्यार मनुम या गादम की शुमो सिलेट के दिन वो खिलाफ ज़ुकार मना वो मगर ना माँ नाम याज़र मेलूम वो नमू नमना आदमा गद्दार कौम अस्ता कि तरक्की न मेला के शुना मसलन मो टेक्निकल सेंसर तैयार मनी अमी आदमा मुगमाना मेलूम बस सोच किन समझ किन तो किन एनमजी 2018 निशमो कस्ता तकरीबन 4000 नफर कोटा इशदमने मरियाबाद अस्ता मिशन दहिंदी व मोरंदा हदारा मोरंदा मरियाबाद भाई अमिंदी की शिस्तेन एनमिंदी खचीम ईमानदारी की खूबी की चीज की नमी सरजमीन एनमिंदी बिशनिंदिगा माँ अमी खसी गुफ्तगू मजबूरी पेश की वो कम दर जल्दी कर मर्ची लगे खोलेगा मतलब ख्वाजा आसिफ साहब पैगाम से इसलिए माँ गुफ्तनी बुदम कि मो हज़ारा कौम बख्शे पाकिस्तान वोट दे वो बलूचिस्तान दमिनी पाकिस्तान शामिल सुना अगर तू ताखीर खबर न दे एनी में रोज गोश्त गिनतेगा पाकिस्तान जिंदाबाद।